अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, मुंग बनन वायु टिश्यू कल्चर मुंग टेक्निक शुरू कर ली। अगर टेक्निक छिपागे मुंग सेल स्टडी को सेल डिफरेंट पार्ट पे अलग अलग को और दागे एग्जामिनेशन को अगर पर डिटेल सरा स्टडी को नो नन छिपागे मुंग कम टेक्निक वायु अगर मॉडर्न टेक्निक ते छिनु मिसरे टिश्यू कल्चर। टिश्यू कल्चर बिल्कुल प्लांट की दसी कीगी लक क्लोनिंग। क्लोनिंग मतलब दारे चित बॉडी पार्टी रवाखला और दागे न दागे ढेर से बची पैदा का दे तसवर टिश्यू कल्चर हुई पर प्लान की नो दे डेफिनेशन ममुंग संकव अ टेक्निक इन विट्रो ग्रोथ इन विच प्लान फ्रेगमेंट इज ट्रीटेड विद आर्टिफिशियल मीडियम टू प्रोड्यूस होल ऑर्गेनिज्म। द आगा टेक्निक ते चिप दे की मुंगा द प्लांट ये विसा यो सेल यो टिश्यू रवाखलू और द मीडियम सर कम मीडिया की चिदागे द पारा खुराक की दागे सर ट्रीट को और दागे ने पूरा यो ऑर्गेनिज्म जोड़ को द प कम जाए की कहू द प लेबॉरेटरी की कहू जको त टके से लिखल ले इन विट्रो ग्रोथ कदा मुंग प्लांट की दनन कवले बे खुदा इन वीवो ग्रोथ पर लिविंग बॉडी की खुदा द लिविंग बॉडी ने बाहर को जका द दिनम इन विट्रो ग्रोथ ते वाज द दिस स्टेप न दी। फर्स्ट स्टेप इज रे सिलेक्शन ऑफ एक्स प्लांट रुंबे ची द प्लांट कम ऐसा मुंग वाखलू ची अगे न ग्रोथ जोड़ को दागे न नवे प्लांट रोख को नो मुंग कम प्लांट पर सिलेक्ट को कम ची हेल्दी और पकम की ची डिवीजन रेपिडी नो मुंग तपतरा ची डिवीजन पर रेपिड कम जई पशूट टिप और परूट टिप यानी या बा पशूट डपासा या बा परूट डपासा द दे डिवीजन मैक्सिमम सही। द्वेम नंबर अगे तमंगा सो वायु एपिकल बर्ड वायु कम जे चे रेपिड डिवीजन ही अगे तमंगा एपिकल बर्ड वायु ब्या बमुंगा चि द एक्स प्लांट सेलेक्ट को नु द दे बा स्टरलाइजेशन को वोले चि द मुंग द पार्क न बाग न रागस्ते नु पदे पूरे पैथोजिन डिजीज काजिंग ऑर्गेनिज्म के देशी अगर डिजीज काजिंग ऑर्गेनिज्म बति मुंग पदे द्वेम स्टेप की स्टरलाइजेशन लेरी को चूंकि द लिविंग बॉडी द नु दसे हुकवे ने शु चि द मुंगा हीट अप को मुंग बद दे सर सको केमिकल बपे अप्लाई को और दल तम केमिकल यूज को दागे नुम सरे द आगा केमिकल नुम दे इथेनॉल मुंग इथेनॉल यूज को द स्टरलाइजेशन द पारा ता एक्स प्लांट रवागस तो सफा देखो उस दे दे पारा द खुराक जरूरत है न मुंग बोले मीडिया जोड़ को मीडिया प्रिपरेशन तल स्टेप ते मीडिया प्रिपरेशन बया मख की नमुंग तमालूम ही चिदा गवा प्लांट ते दे पारा दादा न्यूट्रिशन यूज की हुकमुंग तप लिटरेचर की दमख की न पता नहीं नुमुंग बोले नवी मीडिया इस्टेब्लिश को पकम मेथड पर ट्रायल एंड एरर ट्राई ब कहू चिकम यो इन्ग्रीडियंट पे सम रातला बकी इंक्लूड कहू और चिकम बेफायदे अगर बती लरी कहू नो दिल चिकम कम विटामिन मिनरल्स और खुराक जरूरत रही अगर पाग मीडिया की मुँह शामिल कहू चि मीडियम जोड़ा कड़ा नो नेक्स्ट स्टेप पर सीखू इनाकुलेशन इनाकुलेशन दी तो हुई चित्त बदा एक्स प्लान कम ची दे सफा कड़े दे दा ब ट्रांसफर की मीडिया था नो चि मीडिया तक ट्रांसफर के नो दत खुद खुराक जरूरत उदा खुद सेलू न दिन वाल तब दे से शुरू की ग्रोथ पर शुरू की दा पकम जे कि दा मीडिया पर ते इनक्यूबेटर यो मशीन बॉस मंगवाई दा पागा इनक्यूबेटर की दनन खप कलार नासी और सती जुड़ीगी नोर प्लांट ही जुड़ीगी नो द चिता दी ट्रांसफर को नो रुम्बे बस जुड़ सी केलेस पर जुड़ सी केलेस मुंगा वो अनडिफ्रेंशिएटेड सेल मास था अनडिफ्रेंशिएटेड मास दी तो हुई ची पोजा वक्स तर की सपता ही न लगी ची सशेती जुड़ सो खुद से यो बाल बती रोक सी जर जर डिविजन बो की यो बाल बरोक सी दा पता भी न लगी ची रूट पकी कमी हो दे और शूट पकी कमी हो दे दागे पता बस मुंगा रुस तो जोड़ हुआगा उड़ुम्बे बती से जोड़ को शूट फॉर्मेशन दे कि वमुंगा शूट जोड़ो शूट एरियल पार्ट लगा सांगे और बर इसे स्टेम दा बरोगो दा बसंग रोगो पर दा बमुंगा आगा मीडिया तक ट्रांसफर को कम जैसी द साइटोकाइनिन रेशो सेवा दा ऑक्सिन का मदा साइटोकाइनिन और ऑक्सिन हार्मोन दी द प्लांट से द प्लांट ग्रोथ कई साइटोकाइनिन शूट ग्रोथ कई और ऑक्सिन रूट ग्रोथ कई नो चिक हाई कंसनट्रेशन दे पकड़े साइटोकाइनिन और लो ऑक्सिन वाचाओ नो दा बस रोख की शूट पर रोख की ब्या भाई दिस मीडिया तर ट्रांसफर को चे रूट पर की जोड़ को नो रूट पर कमजे रोगीगी कमजे चे हाई ऑक्सिन दी और लो साइटोकाइनिन दी नल तब रूट रोक सी चे रूटम जोड़ सो शूटम जोड़ सो खो प्लांट रोक सो वो द प्लांट पर नरम मीडिया की रे उब शांति री ब्रोथ ते शोरवा शांति दा या एगर दर एगर पर नुमुम रजी द मीडिया नो दागे ना बेवस ट्रांसफर को खावरी था जका चे बूटी कमजे वलाड़ी पर खावरों की वलाड़ी या पर गमलों की वलाड़ी नो अगर गमलों तो चे ट्रांसफर को दी तम हार्डनिंग वो खुदा हार्डनिंग ब एकदम न कहू दा चिमुंग ट्रांसफर को नोड़ो बे बाकी उबड़ी री और मॉइस्चर बड़ी री ब्या बरो रो दा मॉइस्ट कमो कमो कदा एकदम तानवर तवे उड़ा दा बोचे शिवली
دیله ویک سیکیورټیکل د پاسه نه ډیولپ کړي نو د دې نه ایواپوریشن کی ضرب ویل شي نو ان آرډر ټو اوائډ دیس ایواپوریشن وی ویل هارد دیس پلانټ ګریجولی اینڈ سلولی په آرام آرام سره به د دې هارډنینګ وکړو بیا به څه کوو اوس دا مونږ پوره کړو ٹرانسفرم کو خدا طریقہ چې موږ سمره وکړه کنه د دې لپاره اپریټس پکار دی او دا اپریټس نمونه دی ټیشو کلچر اپریټس دی د ټول نمخ کې پکې سیل کلچر هوډ دی بل نومې لیمینار فلو هوډ یا بایو سیفٹی کیبینټ دی دا داسې یو ټیبل غوندې دی غټه شیشه پکې لګېدلې ده او استاد لاسو دپاره پکې زیرې ته پکې دننه ریئکشن یو کار کوي ته انهیل کوي نه استاد بچو دپاره دی په اسپتالونو کې به هم چرته لیدلې دا بالکل مخې ته داسې شیشه یي ټیبل دی ستا دپاره خو بایو سیفٹی ټیبل دی چې تا د کیمیکلو د ټچ مچ نه ساتي دا سیل کلچر هوډ ته وایي دویم انکوبیټر دی انکوبیټر اوس تاسو ته ما ویلی چې دې کې کنټرول انوارمنټ کاربن ډای اکسایډ اکسیجن هر شی پکې کنټرول وي دا بالکل مثال یې داسې واخله لکه ماشومانو اسپتال کې چې نرسری هلته پکې نو مولود ماشوم بې وخته چې پیدا شي په کومه شیشه کې بندی هغه شیشه انکوبیټر دی دا د بوټي دپاره انکوبیټر دی داسې واټر بات په استعمالو واټر بات په ولې استعمالو کو اوبه پکې ګرمو سنټریفیوج مشین کا سپریټ کو ډفرنټ پارټ ریفریجریټر به یوز کوو که موږ ته 2-7 degrees سینټي ګریډ پورې د سیشي د خودو ضرورت دی فریزر به یوز کوو چې -20 degrees سینټي ګریډ پورې موږ له ټمپریچر راکوي لیکوډ نایټروجن فریزر یې که ډېر کم ټمپریچر پکاري -196 پورې نو دا موږ له لیکوډ نایټروجن راکوي دا دې ته کرایو سټوریج وي ډېر کم یا خول کوي انورټډ مایکروسکوپ په یوز کوو عام مایکروسکوپ چې د هغې آی پیس برئ او لاندې ته ابجیکټ سټډي کوي ابجیکټیو لینز دا چې نو دا اکثر موږ سیل پیکاؤنټ کوو که نه نو د دې دا لکه آی پیس دی او د دې د ابجیکټیو لینز چې هسې بره بیکر ته تللي نو ابجیکټیو لینز برئ او آی پیس لاندې نو ځکه دې ته څه وي انورټډ مایکروسکوپ سټرلایزر به یوز کوو یا آټوکلیو مشین به یوز کوو چې په هغې کې سټرلایزیشن کوی شو ډفرنټ پارټس سټرلایز کوو یا خپل دا کم په اپریټس چې یوز کوو د اناکولیشن پی کوو یا نور کیمیکل ریئکشن یې پکې کراوو سیل کاؤنټر دی سیل کاؤنټر هغه مشین دی چې سیلونه تاله کاؤنټ کوي چې څو سیلونه روغ شو او څو روغ نه شو اوس دا موږ ولې کوو د دې څه ضرورت دی چې موږ پلانټ خو اسیم کیږي اسې کیږي خو هغې کې مسله څه ده مسله دا ده چې یو خو دا په ډېر کم ټایم کې ته ډېر لارج نمبر کین بی پروډیوس ان اے ویری شارټ ټایم نن کېناستې ډېر شی سیلونه دې راواغسته میډیم کې دې اناکولیټ کړو ډېر شی پلانټ تي روغ شو دویم ارګینیزم ود ویلیویبل کیریکټر ستا یو امرود یا یو بوټی ام ډېر زیات خوښ شوی دی ته وایي چې زر دې اگزیکټ کاپي جوړوم نو په دې ټیشو کلچر په طریقه تر هغې اگزیکټ کاپي روغی نو دا چې څومره پیدا کړه که میوټیشن د ریز میز د وجې ونه شو نو دا اگزیکټ کاپي ځکه دې کې میاسیز ونه شو دا تا ډایرکټ سومیټک سیل ګرو کو او بل پلانټ تی روخ کو دا هغې اگزیکټ کاپي ده دا ریزیسٹنس ٹو انفیکشن تا پلان ڈیولپ کړه چې هغه ریزیسٹ بیمارو ته داسې سلیکشن دی وکړو چې هلکه دې پلان کې بیماری نه کیږي دا ښه والا امرود دی زمونږ درې ګاونډیانو کړه او د دې بچي ډېر شی پیدا کوم نو په کوم طریقه به یې پیدا کړي په دې ټیشو کلچر به یې پیدا کړي نن موږ ټیشو کلچر وي ټیشو کلچر کې موږ سمپل د هغې ډیفینیشن وکړو چې موږ به د پلانټ یو پارټ واخلو او هغه به ګرو کړو هول پلانټ هول ارګینیزم ته د هغې لپاره سټیپونه سو د مخکې موږ سلیکشن وکړو ایکس پلانټ سلیکشن بیا هم د هغې سټرلایزیشن وکړو بیا له میډیا روغه کړه بیا هم د هغې اناکولیشن وکړو هغه میډیا ته بیا له شوټ جوړ کړو روټ جوړ کړو بیا کیلس روغ شو د هغې نه بیا شوټ جوړ شو بیا روټ جوړ شو څنګه جوړ شو د هارمونو ګیم دی ټول او بیا هم د هغې هارډنینګ وکړو ولې دا جوړو چې موږ له ډیزایریبل کوالټي چې کومه زموږ په کار ده او ډېره کوانټیټي هغه موږ ته په کم ټایم کې میلو شي دیکھیں چې کم کم اپریټس جوړیږي خاص کور استعمالیږي خاص طور سیل کلچر هوډو او انکوبیټر انورټډ مایکروسکوپ دا به یاد کې ایم سی کیوز کې راځي چې دا اپریټس دی کې یوز کیږي هوپ دا بس تاسو سمجھ کې راغلی بل لیکچر پورې اجازت راکا اللہ حافظ